बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिल अल्लाहुम्मा फक़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व असहाबिहि अजमाइन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाँ जी, तमाम तलबात का क्या हाल है? जी अल्लाह ताला का शुक्र है। हाँ जी, आप सुनाएं, आप सबकी उम्मीद है कि खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। तो आज बड़े जोशो खरोश के साथ ज़िया नबी शरीफ का काफ़ी सारा सबक जो है वो आपने पढ़ लिया है, मैं सुन रही थी और माशाल्लाह से बहुत ईमान अफरोज आपने वाक़यात पढ़े और सीखे हैं। तो अल्लाह ताला हम सबको जो सबक हमने सुना है, अल्लाह ताला हमें भी इसके ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अपनी इस ईमान की कदर करने की और इसकी खातिर जो है वो इसार और कुर्बानी का जज्बा जो है वो पैदा करने की। तो आज का इंशा का जो सबक है वो आपके सामने है, दर्स वाला आशिर 10वां सबक और सबक का नाम जो है वो आपके सामने है अयादतुल मरीज़, इयादत अल मरीज़ी, मरीज की। ठीक है, तो आप खुद भी करते जाएं साथ साथ तर्जमा। ये उसका सेकंड आप कह लें हिस्स पार्ट है, ठीक है, जो आपने पहले जो फर्स्ट ईयर में पढ़ा है वो उसका फर्स्ट पार्ट है और ये जो बुक है इसको हम इसका हिस्सा 2 जो है वो कहते हैं, लेकिन 10वां सबक है ये इसका। ठीक है, इयादतुल मरीज़, ठीक है, मरीज की इयादत करना। इयादत का मतलब पता होता है आपको, पूछने के लिए, जानना या जो है पूछना। ठीक है, तो ये सबक जो है आप इसमें मुख्तलिफ अल्फाज पढ़ेंगे जो कि मरीज से मुतल्लिक है। ये बुक्स पूछना पड़ेगा अभी, मैंने इसलिए ये वाली बुक्स बच्चों को देंगे, ये वाली खरीद के बच्चे कह रहे हैं कि देनी है आपकी किताब, नई किताबें देनी है खरीद के ये वाली। हाँ, वो सर ये कह रहे हैं कब सारी हमने मंगवाएंगी, पिछली दफा भी तो बहुत सारे बच्चों ने ली कोई नहीं है, वो हमारे घर में ऐसे ही। हाँ तो कब सारी हमने ले ली थी, सब कह रहे थे कि लेनी है, तो वो अभी भी हमारे घर में पिछले साल की कब सारी पड़ी हुई है। हाँ, या फिर इतना जरूरी नहीं है आपके लिए, तो जो आप सबक पढ़ाते जा रहे हैं तो वो कह रहे हैं सर की इसकी PDF भेज दूंगा तो कॉपी करवा लें। इंशा का जो है वो ज्यादा बेसिक मकसद जो है वो यही होता है कि आप ग्रामर के लिहाज से तर्जुमा करना सीखें और उर्दू से अरबी से। और बाज़ औक़ात जो है ना इस लेवल के ऊपर आके बुक में से काम नहीं आता है, वो मैंने तो जानबूझ के पेपर थोड़ा आसान बनाया था, बुक में से दिया था, लेकिन अक्सर चले जो कन्फर्म हो गया तो ठीक है कि अगर कोई लेता है तो, वरना जो है फिर एक आधा तो देखेंगे, अगर है तो फिर आपको भिजवा देंगे और फिर बाकी जो लोग हैं वो ये कर लें कि इसको साथ साथ नोट कर लें अपने पास सबक को, या फिर जो है इसी से PDF वो सर कह रहे हैं तो आप प्रिंट निकलवा लें। ठीक है, लेकिन बेसिक इसका मकसद होता ही है, इसका रट्टा तो कोई नहीं है कि ये आपको बस समझ, अगर आप प्रैक्टिस करने के लिए या समझने के लिए जो है वो रखना चाहते हैं तो फिर आप इसको ले सकते हैं। ठीक है, तो ज्यादा जरूरी ये है कि आपको ग्रामर जो है उससे ज्यादा समझो। ठीक है, ये खत्म हो जाएगी फिर इंशाल्लाह जो तीसरी है उसमें फिर आपको मुख्तलिफ मज़ामीन वगैरह जो है याद करवाए जाएंगे ताकि आपकी जो सारी ग्रामर उसका पता चलेगा। ठीक है, चलें जी सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये जो सबक का नाम है ये आपको फौरन पढ़ के आपको समझ जाना चाहिए कि मुरक्कब इजाफी है। ठीक है, मरीज की अयादत, और जब दो लफ्ज आपके सामने हो किसी भी शक्ल में वो जुड़े हुए हो तो वो मुरक्कब ही होते हैं। ठीक है, उनको हम अकेला कर नहीं पढ़ सकते, तो वो दो अल्फाज होते हैं मुरक्कब होंगे, और मुरक्कब जो है वो आपके खुद से जितने मुरक्कब पड़े हुए हैं गौर करना होगा कि कौन सा मुरक्कब है, तो उस मुरक्कब को उसके मुताबिक जो है आपने इराब देना होगा। ये मुजाफ और मुजाफ यही है। ठीक है, तो बार बार बता चुके हैं हर सबक में, अब आपको खुद जो है वो इसकी
جی پریکٹس ہو جانی چاہیے کہ ہم نے اس کو اعراب جو ہے وہ کیسے دینا ہے. مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے جبکہ مضاف ہوتا ہے اگر اس کے آگے پیچھے کوئی عامل نہیں ہے، وہ سمپل ہے یا تو نام ہے کسی چیز کا یا پھر وہ مبتدا بن رہا ہے، تو پھر مضاف کے اوپر رفع ہوگی. ورنہ وہ جملے میں جو کچھ بن رہا ہوگا مفعول ہوگا تو زبر ہوگی، مجرور وہ حرف جر ہو جائے گا تو اس کے نیچے زیر ہوگی. ٹھیک ہے، تو یہ ہے قاعدہ. لیکن سمپلی جب ہم مرکب کو لکھیں گے تو مضاف مرفوع ہوتا ہے اور مضاف الیہ جو ہوتا ہے مجرور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، چلیں جی. ذهب گیا نجیب الی المدرسۃ، نجیب نام ہے. ٹھیک ہے، گیا نجیب الى طرف المدرسۃ، اسکول کے. سمپل جملہ ہے اور سب کو اب اس کا ترجمہ کرنا جو ہے وہ خود آتا ہوگا. ٹھیک ہے، فعل فاعل سارا آپ کو اس کے اندر نظر آ رہا ہے. فعل ماضی ہے اور نجیب ان کی وجہ سے واحد مذکر غائب ہے. نجیب ان کے رفع تنوین ہے، یہ اس وجہ سے ہے کیونکہ یہ مبتدا بن رہا ہے. ٹھیک ہے، لما داخلہ فی الفصل، لما جب داخلہ وہ داخل ہوا فی الفصل جماعت میں، کمرہ جماعت میں. ٹھیک ہے، فی حرف جر ہے اور الفصل مجرور ہے اور داخلہ واحد ذکر غائب ہے نجیب کی وجہ سے. ٹھیک ہے، جب وہ کلاس میں داخل ہوا لم یجد ہناک صدیقہ سمیرن، لم یجد اس نے نہ پایا ہناک وہاں صدیقہ اپنے دوست سمیرن سمیر کو، اس نے اپنے دوست سمیر کو وہاں نہ پایا. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے دیکھا کہ لم یجد یہ فعل مضارع سے پہلے لم جب آتا ہے تو وہ اس کو ماضی منفی کے معنوں میں کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے لم یجد جہاں بھی لم آئے گا کسی بھی فعل کے اس سے پہلے تو آپ نے اس کا ترجمہ ماضی میں کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ یاجد تھا واحد مذکر غائب کا صیغہ یعنی کہ نجیب کا، اس وجہ سے یہ سنگل آیا ہے. تو لم کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ حروف جوازم میں سے ہے جو جزم دے دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے لم یجد ہناکا وہاں. ٹھیک ہے، صدیقہ ہوں اپنے دوست کو. اب صدیقہ ہوں اپنا دوست جو ہے یہ بھی مضاف اور مضاف کے لیے ہے، لیکن آپ کہیں گی کہ صدیقہ کے اوپر زبر کیوں ہے؟ اور میں نے بتایا پیچھے کی کیونکہ مفعول بن رہا ہے تو مفعول ہمیشہ منصوب ہوتا ہے، اس کے اوپر زبر ہوتی ہے. اور وہ جو ہے وہ اس لیے ہے کیونکہ اس کے پیچھے کوئی آپ کہہ لیں کہ حرف جار نہیں ہے، اس وجہ سے یہ ہی نہیں ہم اس کو پڑھ سکتے. منصوب جو ضمیریں ہوتی ہیں جو بنتی ہیں مفعول وہ آپ نے پڑھی ہوئی ہیں ہوا. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے یہ صدیقہ ہو ہے. اس نے اپنے دوست کو نہ پایا، اس کا نام آگے بتا دیا سمیرن. اب سمیر بھی مفعول بن رہا ہے، اس لیے سمیر کے اوپر جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ زبر آ رہی ہے تنوین کی شکل میں، اس وجہ سے الف آگے آیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ جب بھی دو زبر آتی ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ الف لکھنے میں آتا ہے. ٹھیک ہے، پڑھنے میں نہیں آتا کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے، اس وجہ سے یہ سمیرن اپنا دوست سمیر، یہ دونوں مفعول ہوں گے اس میں. فسأل عنہ، فسأل پس اس نے پوچھا سوال کیا عنہ اس کے بارے میں، بس اس نے اس کے بارے میں پوچھا. آپ دیکھیں اس نے اس کے بارے میں، تو جب آپ کو گرامر آتی ہوگی آپ کو پتا ہوگا کہ یہ جو ضمیر ہے دونوں کے اندر وہ کس کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے، سآلہ پوچھا، ظاہر بات ہے نجیب جو ہے وہ ڈھونڈ رہا تھا اپنے دوست کو. اس نے پوچھا عنہ اس کے بارے میں، وہ کی ضمیر جو ہے اس میں یہ وہ کس کی طرف ہے؟ یہ ضمیر کی طرف ہے. ٹھیک ہے، اس نے پوچھا اس کے بارے میں. فأخبرہ احد اصدقائہ، فأخبرہ بس اسے خبر دی، اسے بتایا، بس اس کو بتایا احد ایک اصدقائہ اس کے دوستوں میں سے، اس کے دوستوں میں سے ایک نے اسے بتایا. ٹھیک ہے، اخبارہ اخبارہ اس کو بتایا ہاں جی وہ اس کے بارے میں. ٹھیک ہے، اخبارہ. اب یہاں پہ دیکھیں دو تین مفعول اکٹھے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اخبارہ خبر دی، سوری یہاں پہ ایک ہی اخبارہ خبر دی ہو اس کو. ٹھیک ہے، یعنی نجیب کو خبر دی اس کے ساتھی میں سے ایک نے. ٹھیک ہے، تو یہ جو دیکھیں کہ یہ اب اس کے اندر مضاف تین تھے، میں نے پیچھے کر دیا. احد پہلا مضاف ہے. ٹھیک ہے، اور اصدقائی دوسرا مضاف ہے اور ہی جو ہے مضاف ہی نہیں ہے. مضاف اور مضاف الیہ مل کر جو ہے وہ دوبارہ سے احد کا مضاف الیہ بن رہی ہے. اور ٹھیک ہے، تو پھر یہ دونوں مضاف الیہ مل کر یہ فاعل بن رہے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ خبر دے رہے ہیں، بتانے والے اس کے دوست ہیں، اس وجہ سے احد کے اوپر آپ کو رفع نظر آ رہی ہے کیونکہ یہ مرکب اضافی جو ہے اس کے اندر فاعل بن رہا ہے، اس لیے احد کے اوپر پیش. تو یہ اس کو ذرا آپ دھیان سے دیکھیں. بِأَنَّهُ مَرِيضٌ، بِأَنَّهُ کہ بے شک وہ مریض بیمار ہے، مریض ہے. اب
اب آپ کو پتا ہے کہ انا اور انا جو ہے وہ فجارہ میں سے ہے، باہر فجار ہے، اور انا جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ انا جو اس کا اسم جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، منصوب ہوتا ہے، تو اس کی خبر جو ہوتی ہے مرفوع ہوتی ہے، تو اس کا اسم ہو بن رہا ہے، لیکن چونکہ ضمیر ہے تو اس کے اوپر ہم اس طریقے سے اعراب تو نہیں لگائیں گے، لیکن اس کا جو محل ہوگا یا اس کی جگہ جو ہوگی وہ منصوب ہی ہوگی، اور مریض یہ خبر ہے، اس وجہ سے آپ کو مریض کے آخر میں دو پیش نظر آ رہی ہے۔ تو اس کے دوستوں میں سے کسی ایک نے بتایا کہ وہ بیمار ہے۔ لما فارغ من الدروس ذهب لعیادت صدیقہ، لما جب فارغ وہ فارغ ہوا من سے الدروسی اسباق سے، ذهب وہ گیا عیادت کے لیے صدیقہ اپنے دوست سے، ٹھیک ہے، تو فارغ جو ہے وہ اس کی طرف ہے، فاعل مذکر غائب کا صیغہ ہے، من الدروسی آپ کو پتہ چل گیا جار مجرور ہے، ذهب ہو گیا، اور علام الفجر عیادت کی پھر مضاف ہے، ٹھیک ہے، اپنے دوست کی عیادت، اپنا دوست اضافی، پھر دوست کی عیادت جو دوبارہ سے اس کا اضافت ہو رہی ہے، تو جیسے پیچھے آپ نے پڑھا احد الاصدقاء، اسی طریقے سے اس کا بھی آپ ترکیب کریں گے، ٹھیک ہے، عیادت مضاف صدیقی پھر مضاف ہی مضاف الیہ مضاف مل کر عیادت کی اب پھر مضاف الیہ اور مضاف مل کر مجرور بن جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو جب وہ اس بات سے فارغ ہوا تو اپنے دوست کو پوچھنے کے لیے گیا، لما دخل فی بیت صدیقہ سلم علیہ، لما جب وہ داخل ہوا فی میں بیتی گھر میں صدیقہ اپنے دوست کے، اپنے دوست کے گھر میں، یہ بھی وہی والا قاعدہ ہے، تین اس کے اندر مضاف بھی نظر آ رہے ہیں، بیتی مضاف صدیقی مضاف ہی مضاف لینے کر بیت کا پھر مضاف اور مضاف لینے کر فی کا یہ مجرور بن جائیں گے، اس وجہ سے بیتی کے نیچے زیر آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ آگے سلامہ اس نے سلام کیا علیہ اس کو، تو میں نے بتایا اسلام کے بعد حرف جارہ جو ہوتا ہے وہ الات ہے، الات کی وجہ سے جو ضمیر تھی وہی بن گئی، اس نے سلام کیا اس کو، ٹھیک ہے، وَسَأَلَهُ اس سے پوچھا، کیفا حالک یا صدیقی، کیفا کیسے ہے، کیسا ہے، حالک آپ کا حال، یا صدیقی اے میرے دوست، ٹھیک ہے، تو یہ تو آپ کو کافی دفعہ پڑھ چکے ہیں، آپ کو اس کی سمجھ ہوگی، اے میرے دوست آپ کا کیا حال ہے، میرے دوست اس کے اندر مضاف اچھا جی، کالا صدیق، کالا کہا صدیق اس کے دوست نے، آپ سے کہ یہاں پہ صدیق کاف کے اوپر پیش ہے کیونکہ یہ اس کے اندر جو ہے وہ فائل بن رہا ہے، دوست نے کہا سبجیکٹ بن رہا ہے، تو صدیق کی مضاف ہے اور وہ مضاف نہیں ہے۔ اصابتنی بالامس الحمى، اصابتنی مجھے ہو گیا تھا یا مجھے ہو گیا بالامس کل الحمى بخار، اصابہ یصیب کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا، اس سے مصیبت کا لفظ بنائے جو ہمیں پہنچتی ہے اس کو مصیبت کہتے ہیں، ٹھیک ہے، مجھے پہنچا بخار، یا آپ یہ تو لفظی مطلب ہے، لیکن آپ جب بھی بخار لگنے کا لفظ استعمال کریں گے تو اس کے ساتھ آپ اصابہ کا لفظ استعمال کریں گے، پھر وہ اپنی فائل کے مطابق آپ اس کو اصابت نہیں، اصابہ ہو، اصابنا، یا جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ کریں گے، ٹھیک ہے، تو بخار جب مونس ہے اس وجہ سے اصابت آیا، ورنہ اصابہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اصابہ پہنچا، ٹھیک ہے، تو اگر اس کو پہنچا اصابہ ہو، ان دونوں کو پوچھا اصابہ ہما، ٹھیک ہے، تو اگر جو ہے وہ زیادہ لوگوں کو پوچھا تو پھر آپ نا کی ضمیر اس کے آگے لگا دیں گے، جواب اصابت ہم نے مونس کا صیغہ لگایا کیونکہ ہما بخار جو ہے مونس استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو مجھے ہو گیا بالامسی کل الحمى بخار، ذهبت الى الطبيب، ذهبت میں گیا، واحد مذکر سوری جمع واحد مذکر اور مونس متکلم کا ہے، میں گیا الى طرف طبیبی ڈاکٹر کی، میں ڈاکٹر کی طرف گیا، فاخذت اور میں نے لی منہ اس سے الدواء دوائی، تو علاج آ رہا ہے طبیب مجبور، اخذت یہ بھی آپ واحد متکلم کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے، میں نے لیا تھا کے اوپر پیش ہوتی ہے جب فعل ماضی میں تو آپ پہچان دیا آپ کہ وہ واحد متکلم کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور الدواء اس کے اندر مفعول ہے اس لیے اس کے اوپر زبر ہے، من جر ہے وہ اس کے اندر مجرور ہے، وَالْآنَ قَدْ تَحَسَّنَتْ صِحَّتِي، وَالْآنَ اور اب قد تحسنت بہتر ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، حسنا تو حسینو کا مطلب ہوتا ہے بہتر ہونا، تو تحسنت بہتر ہو گئی ہے، صحتی میری صحت، شیئن کچھ، تو تحسنت واحد مونس غائب کا صیغہ ہے، اس لیے ہے کہ صحت ہے، صحت کیا ہر میں قائد انیس ہے نا، ٹھیک ہے، وہ مونس ہے، اس وجہ سے یہ تحسنت کا صیغہ، اور یا جو ہے نا اس کے اندر میرا جو ہے وہ اس کے لیے معنی ظاہر کرنے کے لیے واحد متکلم کا، تو میری صحت جو ہے ٹھیک ہے، شیئن کچھ یا تھوڑی، تو یہ مفعول ہوگا اس کے اوپر زبر ہے،
सऊदु इलल मदरसती बाद यौमैनी इंशाअल्लाह। सऊदु मैं लौटूंगा, अन करीब, सा का मतलब होता है अन करीब, ठीक है, मैं जल्द ही लौटूंगा या मैं आऊंगा, इला तरफ अल मदरसती स्कूल के, बादा यौमैनी 2 दिन के बाद। अब यौमैनी का तस्निया जब आप बनाएंगे, यौमुन एक दिन, यौमानी 2 दिन। देखें यहाँ पे यौमैनी है, पहले भी बता चुकी हूँ क्योंकि ये मुजाफ इलैहि बन रहा है 2 दिन के बाद। तो बादा की वजह से यौमानी जब इसके अंदर मुजाफ इलैहि बन रहा है तो फिर ये यौमैनी हो जाएगा हालत जरी में, ठीक है। तो ये 2 दिन के बाद इंशाअल्लाह, अगर चाहा अल्लाह ने, ठीक है। जो है और शाह आपको पता है कि फाइल मुज़क्कर गायब है और अल्लाह इसके अंदर फाइल है, ठीक है, इसलिए उसके आखिर में आपको रफा नजर आएगी। इंशाअल्लाह हानी हम पढ़ सकते हैं, हम इंशाअल्लाह हो, और इंशाअल्लाह ही भी नहीं पढ़ सकते, वो आपके लिहाज से गलत हो जाए। काला नजीबुन, काला कहा नजीबुन, नजीब ने, शफाक अल्लाह, शफा का आपको शफा दे अल्लाह, अल्लाह ये दुआ है, ठीक है। आप किसी को कहना चाहें कि आप अल्लाह से दे तंदुरुस्ती दो, शफाक अल्लाह कह सकते हैं, जिसे हम जज़ाक अल्लाह कहते हैं, ठीक है। तो ये शफा जो है इसके अंदर फेल है और का जो है मफूल है, अल्लाह फाइल है, ठीक है। तो इस वजह से ये का की ज़मीर जो होती है वाहिद मुज़क्कर हाजिर के लिए होती है, लेकिन आपने किसी लड़की को कहना हो तो शफा खिल्ला काफी चीजें देंगे, ठीक है। और अगर 2 लोगों शफा को माँ, तुम दोनों को शफा दी, तो इस तरीके से आप पूरी गर्दान जो है वो अपने ज़हन में कर सकते हैं। अल आना अस्ताज़िनु मिनका, अल आना अब, अस्ताज़िनु मैं इजाजत लेता हूँ या इजाजत लूंगा, मिनका आपसे, अब मैं आपसे इजाजत लूंगा, ठीक है। तो अस्ताज़िनु जो है वो वाहिद मुतकल्लम का सिगा है, मुअन्नस मुतकल्लम का भी वही होगा, फिल मुज़ारी, इसका आपका मुस्तकबिल के मामले में, ठीक है, मीन का आपसे। चलिए आगे। अस्सलाम वालेकुम मैम। अस्सलाम वालेकुम मैम, ये जो आपने बादा या उमैनी वाली रीजन बताई है, ये दोबारा बता दें। बादा हरफे जर है, मतलब ये क्या, कैसे मतलब जरी क्यों कर रहा है? बादा मुजाफ, ठीक है, बादा मुजाफ, और नहीं यार जो यौमैनी है आपने कहा ना इसकी जरी हालत आई है, तो इसकी रीजन बता दें। इसकी रीजन ये देखते ना, क्योंकि यौमानी इसमें आप इसको पूरे मुरक्कब को आप पढ़ेंगे ना 2 दिन के बाद, ठीक है। तो जब आप इसका तर्जमा करें, इसके दरमियान का के यार है ना, ठीक है, तो ये मुरक्कब इजाफी है ना, तो आप बाद तो इसमें मुजाफ हो गया, ठीक है। अब यौमानी था इसका 2 दिन, अब ये इसके अंदर मुजाफ इलैहि बन रहा है, तो हमें मालूम है कि जो मुजाफ इलैहि होता है वो हमेशा मजरूर होता है, उसके हाल में हमेशा जर आती है। अब आपने जब अस्माए सित्ता मुकबरा पढ़े थे ना, वहां पे आपने तस्निया का इराब पढ़ा था, ठीक है, कि जब तस्निया जो होता है वो फाइल बनता है तो उसको हम कैसे लिखते हैं, जब वो मफूल बनता है या मजरूर बनता है तो उसका इराब कैसे, ठीक है। तो इसी तरह जब आपने यौमानी को पहले तो सिंपली यौमानी तस्निया बनाया, फिर आपने इसकी हालत जरी लेकर आनी है। हालत जरी आपको पता है कि 2 ही सूरतों में होती है, या तो उसके पीछे हरफ जारा होते हैं या वो मुजाफ इलैहि बन रहा होता है, क्योंकि मुजाफ इलैहि मजरूर होता है। तो आपने पढ़ा हुआ है कि तस्निया की जो हालत जरी होती है वो या साकिन मा कबल मफ्तूह से होती है, ठीक है। तो यौमानी से यौमैनी बन गया, जैसे कि आप मिसालें अपनी पढ़ी हुई है, मुस्लिम एक मुसलमान, ठीक है, और जब उस तस्निया बनाएंगे हाँ, जब वो मफूल बनेगा तब वो हाँ वो मुस्लिम नहीं होगा, लेकिन जब वो फाइल बन रहा होगा मुस्लिमान ही होगा। और अगर जब वो क्या बन रहा होगा, कौन सी हालत आएगी, हालत नस्बी और जरी दोनों एक जैसी होती है तस्निया की, ठीक है, चाहे वो मफूल बन रहा हो चाहे वो मजरूर बन रहा हो, तो हम या साकिन मा कबल मफ्तूह से लगाएंगे। अगर हमने जमा बनाना हो तो हम मुस्लिमीना कहते हैं ना, ठीक है। तो यही एक कायदा है, अगर आपको कायदा ना भी ज़हन में हो तो आप देखेंगे कि अगर मफ्तूह है उसका माकबल या का, तो वो तस्निया होगा, अगर माकबल उसका जो आ जाता है मजरूर आ जाता है तो इसका मतलब है कि वो जमा है, ठीक है। बाज लफ्जों में है, बाज लफ्जों में नहीं भी है, जो सेम वर्ड होते हैं। तो यौमानी हालत नस्बी और जरी दोनों यौमैनी होंगी, ठीक है, जबकि यौमन की जमा अय्याम होती है, इस पे कायदा नहीं लगेगा, वो मुस्लिमीन पे लग सकता था, ठीक है, समझ आ गई? जी मैम, और ये इंशाअल्लाह
आपने कहा जी। इंशाअल्लाह नहीं आ सकता, हाँ तो इंशाअल्लाह ही हम कहते हैं ना असल में, नहीं, वो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, होता है। हाँ इंशाअल्लाह हम साकिन कर देते हैं ना, अक्सर लोगों को पता है, हम इंशाअल्लाह कह देते हैं, ठीक है, वो ठीक है, हम इंशाअल्लाह ही नहीं कर सकते। आप इसके पीछे कौन सी चीज है जो उसको जो है वो जर दे रही है? कोई भी नहीं है ना, ठीक है। या तो हर्फ जारा में से होता या कोई मुजाफ होता तो तब हम जेर लगाते हैं। ये अल्लाह ने चाहा, अल्लाह इसके अंदर फाइल बन रहा है ना, सब्जेक्ट बन रहा है। तो आपने पढ़ा हुआ है कि जो फाइल होता है वो मरफू होता है, जी जी ठीक है। तो ये इंशाअल्लाह हुआ है, जी ठीक है मैम। ये जी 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 आप बोलें। मैम, ये जो आपने बताया जैसे यौमईनी में या से पहले हाँ। आपने बताया कि अगर इससे पहले मतलब अगर देर हो तो वो तो मैम वो तो उसकी हालत जारी थी ना, मुज़क्कर हाँ जमा मुज़क्कर सालिम की। वो मैंने इसलिए कहा है कि अगर आपके जहन में मतलब किसी वक्त आपको समझ ना आ रही हो लफ्ज को पढ़ने से ना, तो आप ये अपने जहन में ला सकते हैं कि वो जमा मुज़क्कर सालिम जो होता है ना, उसके माक़बल मजरूर होता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि इसका माक़बल मफ्तू होता है। कुछ लफ्ज ऐसे हैं ना कि आपको पता है कि उनकी बिना नहीं टूटती तस्निया से जमा बनाते हुए, ठीक है। उसमें ये आप कर सकते हैं कायदा। लेकिन आप जो जबकि आप मिसाल के तौर पर जैसे मुस्लिमुन है, ठीक है, मुस्लिमुन का तस्निया मुस्लिमानी होता है और मुस्लिमीन इसकी हालत नस्बी होगी, क्योंकि ये जमा मुज़क्कर सालिम है, इसकी बिना नहीं टूटी। और अगर हम जमा बनाएंगे तो जमा में आपको पता है कि मुस्लिमूना है और हालत नस्बी मुस्लिमीना और हालत जरी भी मुस्लिमीना होगी। लेकिन योमन जो है ना वो तो इसकी बिना टूट जाती है ना जमा बनाते हुए। योम की जमा अय्याम होती है, जी जी इसमें ये नहीं, हाँ ठीक है, वो मैंने कह दिया लेकिन उससे आप कंफ्यूज हो गए, ठीक है। लेकिन ये याद रखना, अगर माक़बल मफ्तू होगा ना तो तस्निया कुरान पाक में बेशुमार दफा ये इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो अगर आप पढ़ते आएगा ना सामने तो फिर आपको खुद ही पता चल जाएगा कि ये जमा है या ये तस्निया है, ठीक है। जी मैम, सर जी से पूछिएगा रिकॉर्डिंग हो रही है या नहीं, बिकॉज एट टाइम्स हम लोग नहीं ले पाते, तो एटलीस्ट बंदा रिकॉर्डेड लेक्चर सुन लेता है यूट्यूब से। अच्छा, वो कह रहे हैं बच्चे जो नहीं आपकी क्लास है अनफाल नाम है उसका, वो कर रही है शायद। अच्छा चलें, जज़ाकल्लाह। चलिए वो पूछ के फिर आपको मैं बता देती हूँ कि वो कहाँ पे अपलोड कर रही है। जी जी मैम, जज़ाकल्लाह खैर। हाँ जी माशाल्लाह, अच्छा लगा आपको सुन के काफी अरसे के बाद। जी मैम कुछ याद करवा दिया। चले ठीक है जी, ओके। अच्छा जी, मशक निकालें। ओके ठीक है जी। आगे है जी, ये थोड़ा सा मुश्किल सबक है तो आज एक ही पढ़ेंगे, लेकिन आपने खुद से करना है, सब बच्चों ने ये इसकी मशक जो है वो खुद से करनी है। थोड़ी सी है इसके अंदर टेक्निकल चीजें कुछ, लेकिन आप खुद करें, गलती होगी तो कोई मसला नहीं है, ठीक है। मन काना मरीजन, कौन बीमार था? मन कौन काना था मरीजन बीमार। तो आपने इसके अंदर थोड़ी सी सवाल के अंदर चेंजिंग कर देनी है, जो बीमार था उसका बस नाम लगा देना है आपने। और आपको पता है काना जो होता है नहीं कोई बात, समझ आ जाती है चीजें, शुरू में थोड़ी मुश्किल लगती है लेकिन इंशाल्लाह ताला आ जाएंगी समझ, ठीक है। कौन बीमार था? अब आपको पता है कि काना फाले नाक्सा में से है, तो आपने जो भी लगाना है ना उसका इसम, तो आपको पता है आप उसको रफा देंगी और खबर तो पहले ही सामने आपके उसके ऊपर नस्ब है, ठीक है। तो आप जो भी नाम आगे लगाएंगी ना, एक तो बात आपको मुज़क्कर लगाना होगा क्योंकि मरीजन आया हुआ है तो मुज़क्कर है, तो आप कोई नाम मुज़क्कर का लगाएंगे, सबक के मुताबिक कर दें क्योंकि सबक में से पूछा गया, ठीक है। तो आप ऐसे कर सकते हैं, मन को काट दें और काना समीरुन आप लगाएंगे, समीरन यहाँ पे नहीं आएगा क्योंकि काना है और काना अपने इसम को रफा देता है। काना समीरुन मरीजन, ठीक है। कैफा आलिमा नजीबुन अन्ना सदीकाहु मरीजन, कैफा कैसे आलिमा इल्म हुआ नजीब को कि उसका दोस्त बीमार है, ठीक है, क्योंकि उसने अपनी जमात में अपने दोस्त को नहीं पाया, ठीक है। थोड़ी सी सबक के अंदर से चेंजिंग है, पूरा जुमला भी लिख दें उठा के तो कोई बात नहीं है, तो वो भी चल ही जाएगा। तो अगर आप थोड़ा सा अपने पास से उसको शॉर्ट करना चाहते हैं तो भी कर दें, वरना ठीक है जैसे सबक में लिखा है, लम्मा दखला फिल फस्ली लम यजिद हुनाका सदीकाहु समीरन फसअला अनहु, उसने
یہ تو لمبا ہو جائے گا. تو آنی اس کے دوستوں نے خبر دی تھی, یہاں سے آپ کر لیں, ٹھیک ہے. کہ اخبارہ احد اصدقائہ بانہ مریض, بس یہ کر لیں کہ اس کو دوستوں سے پتہ چلا کہ وہ بیمار. متا ذهب لعیادتہ, وہ اس کی عیادت کے لیے کب کیا؟ تو آپ نے سبق میں پڑھا کہ جب وہ اپنے اسباق سے فارغ ہوا تو گیا. ہے سبق کے اندر بالکل سمپلی لکھا ہے, لما فارغ من الدروس ذهب لعیادتہ صدیقہ. ماذا اصابہ, اسے کیا لگا؟ ٹھیک ہے, تو اسے بخار لگا, بخار پہنچا ہے, بخار ہوا. تو آپ جو ہے پھر, لیکن جب جواب اس کا لکھیں گی نا تو آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے مؤنث کا صیغہ استعمال کرنا ہے بخار کے لیے. تو اصابت ہو آپ جواب میں لکھیں گے, اصابت الحما. یہ بھی دیکھیں, یہ چیزوں کا دھیان آپ نے رکھنا ہے, یہ نہیں کہ سوال کو دیکھ کے فوراً جو ہے وہ بس آپ کوشچن والے لفظ کو کاٹ دیں اور آگے فوراً لکھ دیں, یا اپنی چیزوں کا دھیان. حل عیادت المریض سنت, کیا مریض کی عادت کرنا سنت ہے؟ یہ تو سب سے آسان سوال ہے, یہ آپ نے بس نام نہیں لگانے سے. ابھی میں ترجمہ کریں. میرے چچا جان بیمار تھے. اب اس میں تھوڑا سا آپ نے پہلے میرے چچا, آپ نے اس کو مضاف لکھنا ہے. چچا کو عمون کہتے ہیں, آئین اور میم یہ چھوٹی یا لگانی ہے, میرے چچا, ٹھیک ہے. تو امی بن گیا, بیمار تھے نا, تو آپ کو اس لیے کانا لگانا پڑے گا شروع میں, کانا امی. اور آپ کو پتہ ہے کہ کانا اپنے خبر کو نصب دیتا ہے, کانا امی مریضن, یہ آپ کو اس کو بولنا ہے. انہیں بخار ہو گیا, یہ آپ نے سبق میں پڑھ لیا ہے, آپ نے سوال جواب میں بھی پڑھا, ٹھیک ہے. چلے دوہرا دیتی ہوں کہ بکس بھی نہیں ہے آپ کے پاس. اصابت ہو الحما, میں ان کی عیادت کے لیے گیا, ٹھیک ہے. تو آپ نے صحابہ سبق میں پڑھا, تو آپ نے متکلم واحد متکلم کا صیغہ لگانا ہے, میں گیا. ذهبت لعیادتہ, میں نے ان کی صحت کے بارے میں پوچھا. اب اس سبق میں اس نے پوچھا, سآلہ ہوا آیا تھا نا, سآلہ میرے پوچھنے کے لیے سألتو, ٹھیک ہے. سألتو, اور جب سوال کرنا آتا ہے نا تو اس کے بعد پریپوزیشن ان لگایا جاتا ہے, اس سے جارا ان لگایا جاتا ہے, ٹھیک ہے. سألتو عن صحتہ, ان کی صحت ہو ہوگا, لیکن جب آپ نے ان لگا دیا تو یہ پھر جو ان کی وجہ سے جارا ہے کہ صحتی ہی. انہوں نے کہا مجھے بخار ہو گیا. انہوں نے کہا قال اصابتنی الحما, ہو گیا تھا. تو کانا بھی لگا سکتے ہیں, تو کانا کوئی نہ لگائے, بس ٹھیک ہے مجھے بخار ہو گیا. اب میری صحت اچھی ہے. اب کے لیے الآنا, میری صحت کے لیے صحتی, ویسے آپ تحسنت پہلے لگا دیں, سوئی الآنا تحسنت صحتی, تحسنت صحت کے لیے واحد مونس کا صیغہ, ٹھیک ہے. میں ڈاکٹر کے پاس گیا, یا سارا ذهبت الى الطبیب, اس نے مجھے دوائی دی. دوائی دینے کو آپ کو پتا ہے کہ آتا کا لفظ استعمال ہوتا ہے, آتانی, الف عطا کرنا جو ہوتا ہے عین اور تو الف تا, آتانی عین تو الف تا نون جا, آتانی الدواء. مریض کی عیادت کرنا سنت ہے, اوپر بھی پڑھا ہے عیادت المریض سنت. اللہ تعالیٰ تمہیں شفا نہیں کہنا, شفا دے, تو شفا اللہ, ٹھیک ہے جی. آج آپ نے چھوٹے چھوٹے جو لفظ سیکھے ہیں, جملے سیکھے ہیں, تو ان کو یاد رکھنا ہے. اور کوئی بیمار ہو جائے, اس کی عادت کے لیے جائیں, تو آپ تھوڑی سی اپنی عربی کا امپریشن ڈال سکتے ہیں, شفاق اللہ کہہ سکتے ہیں. چلیں جی, ٹھیک ہے جی. تو بات پہ سمجھ میں نہ آئے تو پوچھ لیجیے گا, اور وہ اس کو ساتھ نوٹ کر لیں. تو آپ نے بیماری سے متعلق جو الفاظ پڑھے ہیں ان کو آپ اپنے ذہن میں رکھنا ہے. یہ جو ڈاکٹر صاحب ہیں ان کو بھی چاہیے کہ یہ تھوڑی بہت لفظ ہے نا اپنے ذہن میں رکھ لیں, ٹھیک ہے. تو باقی لوگوں کو بھی امید ہے کہ جو چیزیں پڑھی ہیں سمجھ آ گئی ہوں گی. جو نہ آئے تو آپ علاج سے پوچھ لیا کریں. مجھے نہ آئی تو میں کہہ دیتی ہوں مجھے نہیں آتی, یا میں پوچھ کے بتا دوں گی, لیکن لازمی جو ہے وہ اپنی کنفیوژن دور کر لیا کریں. ٹھیک ہے جی, اب یہ پہ کلوز کرتے ہیں اور سب جو ہے وہ نماز کی تیاری کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو جو چیز آپ نے پڑھی ہے اس کو سمجھنے کی اور یاد رکھنے کی جو ہے وہ توفیق عطا فرمائے. ہاں جی, اور آپ سب کو اپنی زندگی کے جو باقی مقاصد ہیں ان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس قسم میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے. ٹھیک ہے جی, اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے ساتھ والے لوگوں کا بھی خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.